वेलकम टू द चैनल। आज हम फिर एक न्यू चैप्टर के साथ इस वीडियो के अंदर शामिल हैं। तो पहले मैंने बताया था कि जो चैप्टर था बायोमॉलिक्यूल्स, उसमें हमने डिस्कस किया था बायोमॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, उसमें सब कुछ हमने पढ़ा था, पूरा चैप्टर हमने कंप्लीट किया था। तो हमारी सीरीज़ चल रही है न्यू चैप्टर जो बायोलॉजी का है, सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड का, जो कि हम रिवाइज करेंगे पूरा चैप्टर जो है एक वीडियो के अंदर, जो हम क्लियर करेंगे हर वीडियो के अंदर। ये जो न्यू स्टूडेंट्स हैं, फर्स्ट ईयर के अंदर आए हैं उनके लिए भी फ़ायदेमंद होगा, और जो इंटी टेस्ट की तैयारी करना चाहते हैं क्विक में, तो उनके लिए भी फ़ायदेमंद होगा। बहुत ही सिंपल तरीके से मैं समझाऊंगा, बहुत ही सिंपल तरीके से इंशाल्लाह समझ में आएगा। तो आज का जो हमारा चैप्टर है, सेकंड नंबर चैप्टर जो हो, उसका नाम है एंजाइम। तो एंजाइम चैप्टर के अंदर हम बात करते हैं एंजाइम्स के बारे में, मैकेनिज्म ऑफ एंजाइम एक्शन, फैक्टर अफेक्टिंग एंजाइम एक्शन, एंजाइम इनहिबिशन, एंजाइम क्लासिफिकेशन। तो ये हमारे लर्निंग आउटकम्स हैं। नाउ व्हाट इज़ एंजाइम? इंट्रोडक्शन ये है कि एंजाइम जो है ग्रीक वर्ड से निकला हुआ है। इन मतलब इन, और ये देखें ई एन, ग्रीक ई एन मतलब का इनसाइट, जाइम मीन्स यीस्ट। तो आपने सुना होगा जाइम यीस्ट मतलब खमीर, जो तकरीबन यूज़ होता है ब्रेड मेकिंग के अंदर, और जो रोटियां, जो नान पठान बनाते हैं, तो वो इसके अंदर भी ये चीज़ एंजाइम यूज़ होता है। नाउ जाइम यूज़ होता है। नाउ यीस्ट, देखो एंजाइम्स ये हैं कि बायोकैटालिस्ट होते हैं जो स्पीड अप करते हैं किसी भी रिएक्शन के अंदर। देखो कोई भी रिएक्शन होता है हमारी बॉडी के अंदर, वो नॉर्मली होता रहता है, लेकिन वो बहुत ही स्लो रेट में अगर होगा, अगर एंजाइम नहीं होंगे। एंजाइम्स क्या करते हैं, वो पर्टिकुलर इन्वायरमेंट देते हैं उस रिएक्शन को होने के लिए। ठीक है। फॉर सपोज एक एरिया है जहाँ पे आपको जो ना, जैसे कि किसी चीज़ की आपको फ्रिक्शन चाहिए कोई भी काम करने के लिए, वो फ्रिक्शन नहीं मैया होती किसी भी सब्सटेंस के लिए, तो एंजाइम वहाँ पे फ्रिक्शन देता है। ठीक है। तो इस तरह से एंजाइम जो है पर्टिकुलर जगह पे वो ऐसा माहौल प्रोवाइड करता है, ऐसा टेम्परेचर प्रोवाइड करता है, ऐसा पीएच प्रोवाइड करता है, जिस पे वो रिएक्शन जल्दी से जल्द हो सके। अदरवाइज इसके अलावा, एंजाइम के अलावा जो रिएक्शन होगा वो बिल्कुल हो तो जाएगा, लेकिन बहुत टाइम लगेगा, उसको वैसा एनवायरनमेंट नहीं मिलेगा, तो इस वजह से वो एनवायरनमेंट उस रिएक्शन का जो रिक्वायरमेंट है उसको फिल करने के लिए उसको टाइम लगेगा। लेकिन एंजाइम ऐसी चीज़ें होती हैं जो खुद यूज़ भी नहीं होती, वो बिफोर द रिएक्शन, आफ्टर द रिएक्शन रिमेन सेम। ठीक है। तो माहौल प्रोवाइड करती हैं, कैटालिटिक एक्टिविटीज़ करवाती हैं, जिसकी वजह से एंजाइम कोई काम कर पाता है। टर्म जो है एंजाइम वो किसने दिया था? फ्राइडरिच विलियम क्योन ने। ठीक है। तो ये चीज़ सेम दी गई है इन्होंने। नाउ एंजाइम्स आर प्रोटीनेशियस इन नेचर। एंजाइम्स प्रोटीन्स के बने होते हैं। हमने बायोमॉलिक्यूल्स चैप्टर के अंदर पढ़ा था कि प्रोटीन्स क्या है। ठीक है। देखो इन्होंने भी सीरीज़ अच्छी दी है, सीक्वेंसिंग अच्छी की है। पहले बायोमॉलिक्यूल्स को समझाया, वो फिर कहाँ पे यूज़ होंगे क्या, उस हिसाब से सीक्वेंस दी है ना। प्रोटीन्स आर बायोमॉलिक्यूल्स व्हिच आर मेड अप ऑफ अमाइनो एसिड्स। ठीक है। अमाइनो एसिड्स आर द बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ द प्रोटीन्स। तो अब ये एंजाइम जो हैं, क्या सारे के सारे एंजाइम्स प्रोटीन के बने होते हैं? नहीं, ये बात कहना बिल्कुल दुरुस्त नहीं होगी, क्योंकि कुछ एक्सेप्शन है। कुछ एक्सेप्शन ये है कि दो साइंटिस्ट थे, थॉमस सेच एंड सिडनी अल्टमन। इन्होंने बताया कि कुछ एंजाइम्स ऐसे हैं, कुछ आरएनए मॉलिक्यूल्स ऐसे हैं जो एक्ट करते हैं एज ए एंजाइम। तो उन्होंने उनको नाम दे दिया राइबोजाइम। ठीक है। कॉल्ड राइबोजाइम व्हिच कैटलाइज रिएक्शन इन्वॉल्व इन प्रोसेस of genetic information to be used by a cell, but generally enzymes are proteinaceous in nature. Following are some characters of, अब characters कौन से enzymes के वो हम पढ़ेंगे। enzymes are biocatalysts produced in the protoplasm. प्रोटोप्लाज्म के अंदर बनते हैं, जैसे कि हमने पढ़ा है ट्रांसक्रिप्शन, फिर ट्रांसलेशन। ट्रांसक्रिप्शन के अंदर जो है जेनेटिक कोड जो है ट्रांसक्रिप्ट होके आता है बाहर, ट्रांसलेट होता है, वैसी टाइप की प्रोटीन बनती है। वो प्रोटीन जो है गोल्जी बॉडी के अंदर जाती है, गोल्जी बॉडी उस तरह का एंजाइम बनाता है, वो फिर एंजाइम जो है डिफरेंट चीज़ बनाता है। तो देखो एंजाइम्स आर बायोकैटालिस्ट, और कहाँ पे प्रोड्यूस हो रहे हैं? पूरे प्रोटोप्लाज्म की मशीनरी यूज़ करके हो रहे हैं। सो प्रोड्यूस इन द प्रोटोप्लाज्म। नाउ इसकी प्रॉपर्टी ये है, एंजाइम्स आर द बायोकैटालिस्ट प्रोड्यूस इन प्रोटोप्लाज्म सिंथेसाइज्ड इन द सेल। सेल के अंदर ये बनते हैं। ठीक है।
नाउ मोस्ट ऑफ द एंजाइम्स आर प्रोटीनेशियस नेचर, प्रोटीन्स के बने होते हैं. मैक्रो मालिक्यूल्स ऑफ ग्लोबुलर प्रोटीन विथ हाई मालिकुलर वेट. हमने पढ़ा था कि दो टाइप की प्रोटीन होती हैं, एक होती है फाइब्रस प्रोटीन, दूसरी होती है ग्लोबुलर प्रोटीन. तो ये ग्लोबुलर प्रोटीन के बने होते हैं. दे आर इधर कंसिडर ऑफ प्रोटीन, या तो सिर्फ प्रोटीन के ही बने होते हैं या कुछ प्रोटीन के अलावा चीज़ होती है. जैसे कि प्रोटीन के साथ प्रोटीन वाला सिर्फ जो होता है वो अमाइलेज और पेप्सिन. आर में कंटेंट्स अलॉन्ग विथ प्रोटीन नॉन प्रोटीन पार्ट भी होता है, जैसे एसिटाइल कोएंजाइम में हो गया, ठीक है. निकोटिनामाइड डाइन्यूक्लियोटाइड हो गया. एंजाइम्स एक्ट विद इन द सेल वेयर दे हैव प्रोड्यूस. जो एंजाइम जहाँ पे जिस सेल के अंदर प्रोड्यूस होते हैं उसी के अंदर अगर काम करते हैं तो उसको कहेंगे एंडोएंजाइम. एंड एंजाइम व्हिच एक्ट आउटसाइड द सेल आर कॉल्ड एक्सोएंजाइम्स. दे आर स्पेसिफिक इन नेचर एंड फंक्शन. स्पेसिफिक होते हैं कि जो एंजाइम जो जिस पे काम करना होता है. जैसे कि हमारे पास एक एंजाइम है अमाइलेज. अमाइलेज जो एंजाइम है वो काम करता है किस पे, स्टार्च को तोड़ता है, माल्टोज में कन्वर्ट करता है. ठीक है, याद रहे ये स्टार्च को माल्टोज में करेगा, शुगर में ग्लूकोज में नहीं करेगा. तो ग्लूकोज में करने के लिए फिर जो है माल्टेज एंजाइम होते हैं. नाउ अमाइलेज जो है वो सिर्फ स्टार्च पे काम करता है, तो ये सिर्फ स्टार्च पे ही काम करेगा, दूसरों पे नहीं करेगा. अच्छा, जो चीज़ें हैं एंजाइम्स जिस पे काम करता है उसको कहेंगे सबस्ट्रेट. क्या कहेंगे? सबस्ट्रेट. ठीक है, जिस पे एंजाइम काम करते हैं तो उसको कहा जाता है सबस्ट्रेट ऑन विच एंजाइम्स एक्ट. ठीक है. नाउ दे आर स्पेसिफिक नेचर हो गया. दे आर मच ग्रेटर इन साइज देन सबस्ट्रेट. तकरीबन बच्चों को बताता हूँ कि एंजाइम्स आर लाइक जूसर मशीन. जूसर मशीन ऐसा होती है कि हमारे पास उसके अंदर कुछ भी चीज़ आप डालते हो वो काम कर देती है. उसके बाद जूसर मशीन पहले भी जैसे थी वैसे ही रहती है, उसमें कुछ भी तब्दीली नहीं आती. एंजाइम भी बिल्कुल इसी तरह से होते हैं. जो भी रिएक्शन करना होता है वो होता है उसके अंदर, खुद बिफोर एंड आफ्टर द रिएक्शन सेम रहते हैं. दे आर मच ग्रेटर इन साइज देन द सबस्ट्रेट. सबस्ट्रेट से बड़े होंगे, लाजमी बात है. जो चीज़ हमें क्रशिंग करनी है, जूस बनाना है, वो छोटी होगी जो उस जूसर मशीन के अंदर आएगी. दे हैव पर्टिकुलर साइज टू रिएक्ट विद सबस्ट्रेट. दिस साइट्स आर कॉल्ड एक्टिव साइट. उनको एक्टिव साइट कहा जाता है. एंजाइम्स activity can be accelerated by certain ions or salts called the activators. मैंगनीज, मैग्नीशियम, क्लोरीन वगैरह, इनकी एक्टिविटीज़ को और भी बढ़ाया जाता है. एंजाइम्स कैन बी इनहिबिटेड बाय सर्टेन फैक्टर, pH वगैरह. दे आर सेंसिटिव. दे वर्क एट सर्टेन pH. ठीक है, दे आर सेंसिटिव. दे रिमेन केमिकली अनचेंज ड्यूरिंग एंड आफ्टर द केमिकल रिएक्शन. ये सेम बात वो मेरी कही है. ना स्ट्रक्चर ऑफ एंजाइम. एंजाइम्स के पास जो है एक एक्टिव साइट होती है जहाँ पे सबस्ट्रेट अटैच होता है ना. एक्टिव साइट के अंदर दो चीज़ें होती है, बाइंडिंग साइट और कैटालिटिक साइट. ठीक है, ये पर्टिकुलर होती है अमाइनो एसिड. बाइंडिंग साइट जो है मैच करती है अमाइनो एसिड जो उसके साथ रिएक्ट करने के लिए. कैटालिटिक साइट जो है कैटालिटिक काम करती है. ना स्ट्रक्चरल पार्ट ये है कि अगर प्रोटीन है, प्रोटीन वाला पार्ट होता है, उसके साथ दूसरा चीज़ होती है उसको कोफैक्टर कहते हैं. ठीक है, और वो एंजाइम जिसके अंदर अदर देन प्रोटीन पार्ट भी होगा तो इस एंजाइम को कहेंगे कॉन्जुगेट एंजाइम. बिसाइड एक्टिव साइट सम एंजाइम्स आर कंप्लीटली मेड अप ऑफ प्रोटीन्स while others enzymes are made up of protein and non-protein part. The enzymes are called conjugate enzyme. The non-protein part of enzymes are called cofactor. ठीक है, it is responsible for attachment of substrate at active site and perform catalytic activity. जो कोफैक्टर होता है जो वो अटैचमेंट करने के लिए काम आता है और एक्टिविटी को करवाने के लिए काम आता है. तो कोफैक्टर्स जो है, अब कोफैक्टर्स के टाइप है, मे बी ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक. ठीक है, इनऑर्गेनिक कोफैक्टर में भी मेटालिक आयंस हो सकते हैं. दीज आर डिटेचेबल मॉलिक्यूल्स. ठीक है, इनऑर्गेनिक कोफैक्टर्स में भी मेटालिक आयन. दीज आर डिटेचेबल कोफैक्टर्स कॉल्ड एक्टिवेटर्स. अगर आयंस हैं, क्या है? आयंस. अगर आयंस मौजूद हैं और वो डिटेच भी हो सकते हैं तो उनको कहा जाएगा एक्टिवेटर्स. ठीक है. अच्छा, इसके अलावा अगर जो है ऑर्गेनिक आयंस हैं, ये थे इनऑर्गेनिक आयंस. ठीक है, नाउ देखें, दीज आर डिटेचेबल
Inorganic cofactors may be metallic ions. These are detachable molecules. Inorganic cofactors may be metallic ions. The cofactors activators because they get attached to the time of substrate binding other cofactors are organic molecules which may divide into the two groups, coenzymes and parasitic groups. अब कोएंजाइम वो होते हैं डेरिवेटिव्स होते हैं लाइक विटामिन से बनते हैं, निकोटीन, फ्लेविन, एनएडी, एफएडी रिस्पेक्टिवली, ये सब कोएंजाइम से ये अटैचमेंट ये सिर्फ 1% होते हैं और ये थर्मोलेबाइल नहीं होते, बाकी एंजाइम जो होते हैं वो थर्मोलेबाइल होते हैं. Now they behave like inorganic cofactor attached at the time of substrate binding at detachable. ये भी डिटेचेबल होते हैं. बाकी जो प्रोसेडिक ग्रुप होता है वो डिटेचेबल नहीं होता, वो परमानेंट पार्ट होता है, वो ऑर्गेनिक कोफैक्टर है. उसके बाद द कॉन्जुगेटेड एंजाइम विदाउट कोफैक्टर कॉल्ड एपो एंजाइम. अगर किसी के अंदर जो है कोफैक्टर नहीं है तो उसको कहेंगे एपो एंजाइम. अगर उससे निकाल देते हैं, पहले वो क्या था, होलो एंजाइम ही था, मतलब कॉन्जुगेटेड ही था, उससे हमने अगर कोफैक्टर निकाल दिया उसको कहेंगे एपो एंजाइम. इट डज नॉट वर्क सेपरेटली, वो अलग काम नहीं करे. इनएक्टिवेटेड एंजाइम कंसिस्ट ऑफ पॉलीपेप्टाइड चेन एंड कोफैक्टर इज कॉल्ड होलो एंजाइम. अगर उसके साथ जो है एक्टिव साइट मतलब एक्टिवेटर वगैरह कोई भी कोफैक्टर मौजूद है एंजाइम के साथ, फिर वो कलेक्टिवली काम करते हैं तो उसको कहेंगे होलो एंजाइम. उसके फंक्शनली इसको जो है नाम दिया गया. अब मैकेनिज्म ऑफ एंजाइम एक्शन कौन सा है, एंजाइम जब रिएक्ट करेगा, ठीक है, एंजाइम जो है वो एंजाइम जब सबस्ट्रेट से रिएक्ट करेगा, देखो एंजाइम है, ये हमारे पास एंजाइम, इसके साथ ये सबस्ट्रेट अटैच हो गया, तो इनके पास आपस में क्या होगा, एंजाइम सबस्ट्रेट जो है कॉम्प्लेक्स बनेगा. अब इनका रिएक्शन जारी होगा तो फाइनली क्या मिलेगा हमें, एंजाइम प्रोडक्ट इनका मिलेगा, हमें एंजाइम अलग मिल जाएगा, प्रोडक्ट अलग मिल जाएगा, तो एंजाइम सेम ही रहेगा. ठीक है, तो आगे पढ़ते हैं लॉक एंड की मॉडल. कुछ मॉडल पढ़ते हैं कि जो एंजाइम की एक्टिविटीज़ जो है इन्होंने एक्सप्लेन की थी कि किस तरह से काम करते हैं, उसके लिए बहुत सारे मॉडल पेश किए गए थे, तो उसमें से कुछ ये हैं. एक है लॉक एंड की मॉडल. लॉक एंड की मॉडल जो है वो एमिल फिशर ने दिया था 1898 के अंदर. इसमें बताया गया था कि जो भी नाम से पता चलता है लॉक एंड की मॉडल, हमें पता है कि हर लॉक जो है उसके लिए एक की नहीं होती और हर एक ही की से हर लॉक जो है खोला नहीं जाता, या एक ही लॉक जो है उसके लिए हर तरह की हम नहीं लगा सकते, मीन्स स्पेसिफिक होते हैं. तो ये जो मॉडल है इन्होंने दिया है लॉक एंड लाइक ए सिंगल लॉक कैन नॉट बी अनलॉक्ड बाय मैनी कीज़ एंड ए सिंगल की कैन नॉट अनलॉक मैनी लॉक्स. तो इस तरह से स्पेसिफिक होती हैं. तो स्पेसिफिसिटी को बताने के लिए बताया गया है कि एंजाइम्स आर स्पेसिफिक इन नेचर. देयर ओनली सबस्ट्रेट व्हिच इज मेड active only enzyme which is made for the specific substrate which can attach in that, otherwise no any other can substrate attach. ठीक है, वही अटैच होगा और कुछ भी अटैच नहीं होगा. सो इन एब्सोल्यूट स्पेसिफिसिटी कैटालिस्ट ओनली ऑन अ सबस्टेंस. इंड्यूस फिट मॉडल दिया गया था. इंड्यूस फिट मॉडल जो ये थोड़ा इससे हटके है, ये नॉन स्पेसिफिसिटी बताता है. कोस्टलैंड ने दिया था, इसने कहा था कि जब भी कोई सबस्ट्रेट अटैच होगा किससे, एंजाइम के साथ एक्टिव साइट पे, तो उसके अंदर शेप के अंदर चेंजिंग लाएगा और वो चेंजिंग जो है उसके लिए मज़ीद फ़ायदेमंद होगी एक्टिविटी करने की, क्योंकि हर जगह से वो सेट हो जाएगा. ठीक है, इसका मतलब है कुछ और भी इस तरह का सबस्ट्रेट जो है उसमें अटैच हो सकता है ना. दूसरी बात यह है, यहाँ पे एक मज़े वाली बात यह है कि एंजाइम जो है वो वर्क करते हैं बाय लोअरिंग एक्टिवेशन एनर्जी. आपने सुना होगा ना. एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन क्या होती है, देखो जब भी किसी के अंदर किसी भी बॉडी के अंदर जो है कोई भी रिएक्शन होने वाला है, उसके अंदर जो है एंजाइम नहीं है और जो एनर्जी उसके अंदर दरकार है, एनर्जी जो रिक्वायर्ड है सबस्ट्रेट को जो रिएक्शन है उसको कैरी ऑन करने के लिए, तो जो रिक्वायरमेंट है उसको कहते हैं एक्टिवेशन एनर्जी. ठीक है, देखें यहाँ पे लिखा भी हुआ है, इट कैन बी डिफाइंड एज द मिनिमम क्वांटिटी ऑफ, एक मिनट, मिनिमम इट इज़ कैन बी डिफाइंड एज द मिनिमम क्वांटिटी ऑफ एनर्जी रिक्वायर्ड टू एक्टिवेट एटम्स और मॉलिक्यूल्स टू अ कंडीशन व्हिच दे कैन अंडरगो केमिकल ट्रांसफॉर्मेशन इन नॉन लिविंग सिस्टम. हीट इज़ यूज्ड टू इंक्रीज द इफेक्टिव कोलिजन. ठीक है, जो भी रिएक्शन होता है उसके अंदर
جو اماؤنٹ آف انرجی ریکوائرڈ ہوتی ہے کسی بھی ریئیکشن کو چلانے کے لیے اس کو کہتے ہیں ایکٹیویشن انرجی. نا ایکٹیویشن انرجی جو ہے بہت درکار ہوتی ہے. فار سپوز جو ہے آپ کو 100 کلو کیلوریز جو ہے انرجی چاہیے, لیکن انزائمز کیا اگر اتنی ہر ریئیکشن کے لیے چاہیے ہوگی تو ہماری پوری جو انرجی ہے اس میں ہی چلی جائے گی. تو ہمیں انرجی بچانے کے لیے انزائمز کام آتے ہیں. انزائمز کیا کرتے ہیں, وہ اپنا ایسا انوائرمنٹ دیتے ہیں اس کو, کلین افیکٹو کرواتے ہیں اس ریئیکشن کو تاکہ وہ ریئیکشن جلدی ہو جائے, تو انرجی بھی زیادہ نہیں چاہیے ہوتی. تو ایسے ٹرم بولا جاتا ہے, بول سکتے ہیں کہ انزائمز ورک بائی لوورنگ ایکٹیویشن انرجی, مطلب انرجی آف ایکٹیویشن کی جو ریکوائرمنٹ ہے اس کو انہوں نے لو کیا. تو یہ ہے اس کے بارے میں. ناؤ فیکٹرس افیکٹنگ انزائم ایکٹیویٹی, انزائم کی ایکٹیویٹی پہ کون سے فیکٹرس افیکٹ کر سکتے ہیں. ٹیمپریچر پہلا ہے. دیکھو ٹیمپریچر افیکٹ کرتا ہے انزائم پہ. انزائمس آر سینسٹیو ٹو دا ٹیمپریچر. پرٹیکولر ٹیمپریچر پہ کام کریں گے, اس سے زیادہ ٹیمپریچر پہ کام نہیں کریں گے اور کم پہ بھی نہیں کریں گے. سو انزائمس آر میڈ اپ آف ایکچولی پروٹین. ٹھیک ہے, اور پروٹین ہم نے پڑھا ہے کہ پروٹین جو ہے, ایک منٹ, پروٹین جو ہے ہیٹ سینسٹیو ہے, اور ہیٹ سینسٹیو جو چیز ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں تھرمو لیبائل. ٹھیک ہے, تو انزائمس بھی پروٹینز کے بنے ہوتے ہیں, تو انزائمس آر آلسو تھرمو لیبائل. دا کیمیکل ریئیکشن ڈپینڈس آن دا مالیکولر موشن. اب دیکھو ٹیمپریچر ضروری بھی ہے کیونکہ جو ہے کسی بھی ریئیکشن کے اندر جو انرجی چاہیے ہوتی ہے مالیکولس کو چلانے کے لیے, اور وہ ٹیمپریچر چاہیے ہوتا ہے. ہائر دا نمبر آف سبسٹینٹ مالیکول ریچ ٹو انزائم, ہائر لیول دا چانسز آف ریئیکشن, اور وائس ورسا. It is estimated that increase in 10 Celsius of temperature double this rate of reaction. Enzymes are also sensitive to temperature due to its proteinaceous composition. The temperature where enzyme work maximally or rate of enzyme activity is maximum called optimum. جہاں پہ وہ ٹیمپریچر پہ صحیح کام کر لے اس کو کہیں گے optimum ٹیمپریچر. اگر جو نہ کر سکے, لو ہو ٹیمپریچر, اس کو منیمم. اگر وہ ہائی ٹیمپریچر ہو 37 سیلسیس ہوتا ہے optimum, اس سے زیادہ ہو 100, تو وہ انزائمس کیا ہوں گے, ڈینیچر ہو جائیں گے. So this is about that. اس کے بعد افیکٹ آف پی ایچ. پی ایچ جو ہے ہر انزائم, پی ایچ کیا ہوتی ہے, پاور آف ہائیڈروجن 1 سے 14 تک ہوتی ہے ہر ریئیکشن کے اندر. کسی میں ہو سکتی ہے, ایسڈ بھی ہو سکتا ہے, بیس بھی ہو سکتا ہے, جیسے کہ HCl جو ہے وہ ایسڈ بنا لیتا ہے ہمارے اسٹومک کا جو انوائرمنٹ. تو اس طرح سے جو پی ایچ کے بھی سینسٹیو ہوتے ہیں. ہمارا جو اسٹارچ کو ڈائجسٹ کرنے والا انزائم ہے ہماری سیلیوا کے اندر جو ہوگا وہ اسٹومک پہ کام نہیں کر پائے گا, کیونکہ یہاں پہ جو ایسیڈیٹی ہے یا پی ایچ ہے وہ ڈفرنٹ ہے اسٹومک کے اندر اور ماؤتھ کے اندر. تو انزائمس آر سینسٹیو ٹو پی ایچ آلسو. ٹھیک ہے, دا ایکٹیویٹی آف انزائم ویریز کنسیڈر وتھ پی ایچ. دیر از جنرلی مارکڈ optimum پی ایچ فار ایچ انزائم. ایچ انزائم ہیز اے ویری نیرو رینج اور اٹ ورک ایز optimum پی ایچ. The pH has marked effect on the charges of an amino acid side chains which form tertiary in coordinate structure of protein. پی ایچ کا کیا اثر ہوتا ہے, امائنو ایسڈ کے اندر جو چارجز ہوتی ہیں اس پہ بڑا اثر ہوتا ہے. لٹل چینج ان پی ایچ کاز آئونائزیشن آف امائنو ایسڈز آف انزائم اینڈ دے بیکم ان میجورٹی, ٹوٹ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر پی ایچ بڑھتی ہے یا کم ہوتی ہے اس وجہ سے. تو میجارٹی آف دا ہیومن ڈائجسٹو انزائمز ورک ان دا رینج آف 7 to 8, تقریباً 7 to 8 پہ کام کرتے ہیں پی ایچ میں, وتھ فیو ایکسیپشن لائک گیسٹرک انزائمز, وہ جو اسٹومک کے اندر ایسیڈیٹی ہائی ہوتی ہے. پیپسن, دا پیپسن ورکس ایٹ ہائی ایسیڈک کنڈیشن, its optimum pH is 1.4 but works in the range of 1.5 to 2.5. On the other side, amylase is the enzyme released from the pancreas, works at highly alkaline 8.5 pH پہ کام کرتا ہے. نا انزائم کنسنٹریشن, انزائم اگر کنسنٹریشن بڑھا دیں, دیکھو ہمارے پاس جو سبسٹریٹ جو ہے 4-5 ہو, لیکن ہم نے انزائمس کی کنسنٹریشن بڑھا لی. ہمارے پاس ایک انزائم تھا, ہم نے انزائم بڑھا لیا, تو کیا اثر ہوگا؟ اگر ہم بڑھاتے ہیں انزائم شروعات میں تو اس کو کوئی اثر نہیں ہوگا. دیکھو ہمارے پاس 4 ہیں کوئی سبسٹریٹ, اور انزائم ہمارے پاس ایک ہے. ہم نے ایک اور بڑھا لیا تو ہمارا ریئیکشن تیز ہوگا, جلدی کام ہو جائے گا. ہم نے ایک اور انزائم بڑھا لیا, 3 انزائم ہو گئے اور 4 ہمارے پاس سبسٹریٹ ہے, اور بھی اسپیڈ سے ریئیکشن کرے گا. ہم نے چوتھا بھی بڑھا لیا, 4 انزائم 4 سبسٹریٹ.
ٹھیک ہے، تو یہ اور بھی تیزی سے جو ہے ریئیکشن ہوگا. لیکن اس سے بھی ہم زیادہ بڑھائیں، 4 سے ہم نے 5 کر لیے، پھر کوئی بھی ایفیکٹ نہیں ہوگا، کیونکہ جو ہے 4 سبسٹریٹ 4 انزائم بزی ہو گئے، باقی 5 ویسے ابھی کوئی فرق نہیں پڑے گا. سو یہ the enzyme activity depends upon the availability of substrate and enzyme molecule. If the substrate to concentration is very high, the enzyme concentration is directly proportional to the concentration of enzyme. But in real condition, the concentration of substrate is always limited, so the enzyme activity increases with the increase in the enzyme concentration initially, but after some time it remains constant. ٹھیک ہے، یہی چیز بتائیے. اب سبسٹریٹ کنسنٹریشن، سبسٹریٹ کنسنٹریشن یہ ہے کہ دیکھو ہمارے پاس انزائم اے کے اور ہم نے سبسٹریٹ اے کے ہمارے پاس ہم نے سبسٹریٹ بڑھا لیے، تو کیا ہوگا، انزائم جو ہے جلدی فارغ ہوگا، پھر دوسرے سبسٹریٹ کو اٹھائے گا، اس کو رکے گا نہیں، اسپیڈ سے ہمارے ریئیکشن ہو گئے اور پروڈکٹ میں ملے گا. لیکن اگر ہم نے زیادہ بڑھائے، مینس اپ ٹو سرٹن لمٹ جو ہے اگر ہم بڑھاتے ہیں تو ڈائریکٹلی پروپورشنل ہے، ایسولیشن بڑھے گی اس کی، لیکن ریٹ آف ریئیکشن بڑھے گا سبسٹریٹ بڑھانے سے. لیکن اس سے بھی زیادہ ہم نے کر لیا تو ریٹارڈیشن والا پروسیس ہوگا، وہ زیادہ جو ہے ریئیکشن تیز نہیں ہوگا، رک جائے گا، کیونکہ وہ جو سبسٹریٹ آ رہے ہیں وہ جمع ہو جائیں گے، اس پروڈکٹ کو نکلنے نہیں دیں گے باہر، ایکیومولیٹ ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، اور دوسرا جو ہے وہ جو سبسٹریٹ ہر کوئی آنے کی کوشش کرے گا تو آپس میں ہی جڑ جائیں گے اور اتنی جگہ ہی نہیں ہوگی. دیکھو 1 منٹ پکچر بناتا ہوں. یہ ہمارا انزائم، ٹھیک ہے، یہ ہے سبسٹریٹ، یہ ہے دوسرا یہ دونوں آنے کی کوشش کریں تو یہاں پہ ایسے بلاک ہو جائے گا، کوئی بھی ایک اندر نہیں آ پائے گا، تو یہ جو ہے ریئیکشن رک جائے گا. ٹھیک ہے، اس طرح سے. ناؤ انزائم انہیبیشن، دیکھو ہائر کوانٹٹی آف سبسٹریٹ دین انزائم ایکومولیشن آف انپاٹ، انزائم انہیبیشن. ٹھیک ہے، اب ہم پڑھتے ہیں انزائم انہیبیشن، یہ پورا پروسیس. چلو بھئی اب ہم پڑھیں انزائم انہیبیشن. اب تک آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا، اگر کوئی کنفیوژن ہے تو آپ نیچے کمنٹ کے اندر پوچھ لیں، اور چینل کو سبسکرائب کر لیں اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں. اپنے کلاس میں بتا دیا کریں، بچوں کو ہیلپ ہو جائے گی، جو ٹیوشن وغیرہ افورڈ نہیں کر پاتے وہ چینل سے پڑھ لیں گے مزے سے. ٹھیک ہے، میرے چینل میں فائدہ ان کو یہ ہے کہ میں کمنٹ میں ان کو رپلائی دیتا ہوں، کوئی بھی کنفیوژن ہوتی ہے تو واٹس اپ نمبر بھی دے دیا کرتا ہوں تاکہ کوئی بھی کنفیوژن بچہ پوچھ لے مجھ سے. ناؤ انزائم انہیبیشن پڑھ رہے ہیں. انزائم انہیبیشن کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی سبسٹینسز جو انزائم کی ایکٹیویٹیز کو روکیں، مطلب اس کی جو ایکٹیویٹیز کو ریٹارڈ کریں، اس کو کہتے ہیں انہیبیشن. انہیبیشن لفظ اینٹی بایوٹک میں بھی پڑھا ہوگا آپ نے. اینٹی بایوٹکس آر دا سبسٹینسز وچ انہیبٹ دا گروتھ آف مائکرو آرگنزمس. سو ان کو کہیں گے انزائم انہیبیشن. ناؤ ٹائپس آف انزائم انہیبیشن، ایک ہوتی ہے کمپٹیٹیو انہیبیشن، دوسری ہوتی ہے نان کمپٹیٹیو انہیبیشن، تیسری ہوتی ہے ان کمپٹیٹیو انہیبیشن. ناؤ کمپٹیٹیو انہیبیشن وہ ہے جس میں دیکھو یہ ہے ہمارے پاس انزائم اور یہ ہے ایکٹیو سائٹ، اور یہ سبسٹینس آنا ہے جو کہ یہ ہے انزائم اے اور اس کے سبسٹریٹ اے ہی آنا ہے، مطلب یہ امائلیز ہے اور یہ سٹارچ ہی آنا ہے. ٹھیک ہے، لیکن کوئی اور سبسٹینٹ ہو، کوئی سبسٹینس ہو، وہ اپنی شکل پہلے ایسے ہو، اس کو وہ خود کی اپنی شکل ایسے بناتا ہے اور یہاں پہ آ کر فکس ہونے کی کوشش کرتا ہے اور فکس ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، ادر دین دا اسٹارچ. تو یہ فکس تو ہو جائے گا لیکن وہ کام نہیں کر پائے گا، انزائم انہیبٹ ہو گیا. ٹھیک ہے، تو جو ہمارے اندر سیل وال ہوتی ہے اور بیکٹیریا کے اندر جو سیل وال ہے، بیکٹیریا کے اندر جو سیل وال بنانے والے انزائمز ہیں اس کے اندر یہی کام ہوتا ہے. جب ہم اینٹی بایوٹکس کھاتے ہیں تو سیل وال کے ہی بنانے والے انزائمز کے اندر یہ سبسٹریٹس بن کے لگ جاتے ہیں تو وہ بلاک ہو جاتی ہیں، تو وہ کام نہیں کر پاتے، تو سیل وال نہیں بنتی تو بیکٹیریاز آگے گرو نہیں کر پاتے. ویری سمپل. کمپٹیٹیو انہیبیٹرس آر دوز انہیبیٹرس which compete to the active site. اب اس کو کیسے ختم کیا جائے؟ یہ ختم بھی ہو سکتے ہیں. انہیبیٹرس جو ہے ریورسیبل بھی ہوتے ہیں، ریورسیبل بھی ہوتے ہیں. یہ
اس کو جو ہے نکالا کیسے جائے؟ اس کو نکالا ایسے کی جائے کہ سبسٹریٹ کی مقدار بڑھائی جائے. جتنی سبسٹریٹ ہم بڑھائیں گے تو کمپٹیشن بڑھے گا، تو سبسٹریٹ کا زیادہ چانس ہوگا کہ وہ فٹ ہو جائیں ریدر دین دے ادر سبسٹریٹ. تو یہی ایک طریقہ ہے. The type of inhibition occurs by the molecules which are very similar to the substrate and bind to the active site instead of the original substrate. These molecules block active site for actual substrates. Penicillin is a competitive inhibitor which blocks the enzyme which is responsible to construct bacterial cell wall. دیکھو وہی بات میں نے بتائی ہے. If this inhibition is reversible, it can overcome by increasing concentration of substrate so that the active site become available more substrate molecules than inhibitor molecules are around to gain entry to these sites. Non-competitive inhibition پہ آتے ہیں اب. The non-competitive inhibition is a type of inhibition when a molecule bind with enzyme at any site except the active site. Non-compete دیکھو یہ compete نہیں کرے گا. کس سے compete نہیں کرے گا؟ کوئی چیز ہوگی تو compete کرے گا نا. وہ ہوتا ہے سبسٹریٹ جو ایکٹیو سائٹ پہ جاتا ہے تو اس کو کرے گا تو اسی جگہ پہ لگے گا. لیکن یہاں پہ نان کمپیٹیٹیو مطلب یہ ایکٹیو سائٹ پہ نہیں لگے گا. ایکٹیو سائٹ کے علاوہ کوئی جگہ ہوتی ہے انزائم کے اندر، اس کے اندر لگتا ہے یہ جو ہے نان کمپیٹیٹیو. یہ ہے ایکٹیو سائٹ ہماری، یہ ہے نان ایکٹیو سائٹ. تو یہاں پہ کوئی بھی لگے گا انزائم یہاں پہ تو وہ ہوگا کیا ہوگا؟ non-competitive. The non-competitive inhibitor is type of inhibition when a molecule binds with enzyme at any site except the active site. Active site کے علاوہ جو بھی site ہوتی ہے اس پہ لگتا ہے. The molecules are called non-competitive inhibitors. These binding sites which are away from active sites are called allosteric site. ان کو allosteric site بھی کہا جاتا ہے. This interaction causes the enzyme molecules to change its shape. Shape change ہو جاتی ہے reading the active site. ٹھیک ہے. unrespective to the substrate are leaving the enzyme less effective. ٹھیک ہے. فیڈ بیک انہیبیشن از ایگزامپل آف ریورسیبل نان کمپیٹیٹیو انہیبیشن. یہ بات کر رہا ہے فیڈ بیک انہیبیشن کی. فیڈ بیک انہیبیشن کیا ہے؟ اس کا میں نے لیکچر سرچ کر لیں میرا فیاض علی سے نام سے. انزائم پوری جو ہے اس کے اندر جو ہے پلے لسٹ ہے تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا وہ. Now uncompetitive inhibitions. It is also known as anti-competitive inhibition. It takes place when an enzyme inhibitor bind only to the complex formed between the enzyme and a substrate. جب enzyme اور substrate بن جاتا ہے اس کے بیچ میں کوئی لگتا ہے. This type of inhibition typically occurs in action with 2 or more substrate or products. ٹھیک ہے. تو اس کے اندر یہ لگتا ہے. Significance of enzyme inhibition. انزائم انہیبیشن کا سگنیفیکنس یہ ہے کہ ہم اینٹی باڈکس وغیرہ بنا سکتے ہیں اور کوئی بھی ریئیکشن ہم نے روکنا ہے تو روک لیتے ہیں. ہمارے اندر نیچرل بھی ہوتا ہے، کوئی بھی بائی پروڈکٹ ہوتی ہے اس کے لگا دیتے ہیں تو وہ رک جاتا ہے، زیادہ ہمارا مٹیریل خراب نہیں ہوتے. فیڈ بیک انہیبیشن کیا ہے؟ فیڈ بیک انہیبیشن یہی ہے چیک اینڈ بیلنس سسٹم آف دا باڈی. اگر ہمیں کوئی پروڈکٹ چاہیے اس کو روکنا ہے، زیادہ نہیں چاہیے تو یہی کریں گے کہ انہیبٹ کر دیں گے ہم. ٹھیک ہے. یہ نیچرلی ہوتا ہے ہماری باڈی کے اندر. اب کلاسیفیکیشن آف انزائمس کی کلاسیفیکیشن ہے اکارڈنگ ٹو فنکشن. ون ہے آکسیڈو ریڈکٹیز، وہ ہوتے ہیں جو ریڈکشن کروانے کے لیے کام آتے ہیں، جیسے کہ اس کے اندر فوٹوسنتھسس کے اندر جو ہے ہوتی ہے نان سائیکلک ریئیکشن جو ہوتا ہے اس کے اندر ہائیڈروجن کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے این کو ٹرانسفرنس انزائم جو ہے اے ٹی پی میں فاسفیٹ گروپ ایڈ کرواتے ہیں. ہائیڈرولیز انزائم جو ہے توڑنے کے لیے کام آتے ہیں. لیاز انزائم جو ہے وہ بھی توڑنے کے لیے آئسومریز جو آئسومر میں کنورٹ کرتے ہیں. گلوکوز 6 فاسفیٹ کو فرکٹوز 6 فاسفیٹ میں کنورٹ کرواتے ہیں. لائگیز جو ہے ہم نے پڑھا ہے کہ ڈی این اے کے اندر ہی کام آتے ہیں. کلاسیفیکیشن بیسڈ اپان سبسٹریٹ کے حساب سے وہ جو پروٹین بیک کرے پروٹیز کہلاتے ہیں، لپڈ بیک کر لپیز کہلاتے ہیں. گلائکوسیڈیز کاربوہائیڈریٹ پہ کرتے ہیں، امائلیز کاربوہائیڈریٹ پہ، سیلولوز پہ، مالٹوز پہ، سکروز پہ، لیکٹوز پہ، نیوکلیوٹائڈس پہ، آر این ایز وغیرہ پہ. سو دس واز آل اباؤٹ دا انزائم چیپٹر. آئی ہوپ کہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہو اسٹوڈنٹس. کوئی بھی کنفیوژن ہو، کوئی بھی سوال ہو آپ پوچھ سکتے ہیں میرے سے، انشاءاللہ آپ کو جواب ملے گا. تھینک یو ویری مچ. سبسکرائب کر لیں اور دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں، لائک ضرور کریں اگر آپ کو میری ویڈیو اور میری محنت پسند آئی ہو تو. بہت بہت شکریہ.